अकॉर्डिंग टू दिस सेक्शन ऑफ पंजाब कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2005 उसके ऊपर लिखा होना चाहिए कि इसके ये हार्मफुल इफेक्ट्स हैं जो आपकी स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं है, जो कि ख़राब है, जिसमें ये प्रॉब्लम्स है, तो आप उस मैन्युफैक्चरर से पैसे वापस लेने के हकदार हो। और अगर उसने कोई ऐसा नुकसान किया है तो वो भी आप वापस लेने के हकदार हो। आप रिटन नोटिस दो और उसको बताओ कि आपकी प्रोडक्ट से मुझे ये नुकसान हुआ है, आप मुझे ये नुकसान भर दो। या 15 दिन के अंदर अंदर वो जवाब नहीं देता, फिर आप अदालत से रुजू कर सकते हो। मैक्सिमम डिले अगर 60 डेज, अगर 60 दिन के बाद है, फिर तो कोई चांस ही नहीं है ना कि कोर्ट आपका केस सुने। वेलकम टू केस लेजेंड एंड आई एम योर होस्ट नुमान नज़ीर विद रिदा नूर। और आज हम जिस लॉ के बारे में बात कर रहे हैं वो कंज्यूमर लॉ। और इस वक्त हमारे पास यहाँ पर एक साहिल मौजूद हैं। बिफोर स्विचिंग टू रिदा नूर, वो हमें बताएंगे कि उनके साथ क्या हुआ और हम सुनेंगे उनकी बात और उसके ऊपर कौन सा लॉ इम्प्लीमेंट होता है वो हमें रिदा नूर बताएंगी। मैंने फ्रीज़र से बोतल निकाली है, उसको हिलाया है, बोतल फट गई है और मेरे कपड़े भी गंदे हो गए हैं और मेरा हाथ भी ज़ख्मी हो गया है। उसके ऊपर कुछ लिखा भी नहीं था। अब वकील साहब आप बताएं कि इसके बारे में आप क्या कहते हैं। जी मिस, आपने उनकी बात सुनी कि उन्होंने उनके हाथ में एक जो है बॉटल उन्होंने शेक किया और वो फट गई। मेरे ख्याल से बहुत सारी सोडा सी बॉटल इस वक्त पाकिस्तान में बिक रही हैं और उन पर किसी पे नहीं लिखा होता है डू नॉट शेक इट बिफोर यू और डू नॉट शेक इट। इस तरह की जो लाइंस होती हैं बहुत सारी जगहों पे लिखी होती हैं कि कीप इट आउट ऑफ लाइट एंड रीच ऑफ चिल्ड्रन, और उस पर इस तरह की बात वाकई नहीं लिखी होती किसी सोडा बोतल पे इससे शेक ना करे। और मेरे ख्याल से उसके अंदर इतना प्रेशर होता है कि आप उसको लाएं तो वो बोतल फट सकती है। क्या इसके ऊपर कौन सा लॉ इस्तेमाल होता है या वो अपनी जो रेमेडीज़ हैं इस वक्त कैसे ले सकता है उस सोडा कंपनी से? कंज्यूमर प्रोटेक्शन के लिए ना पाकिस्तान में पंजाब कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2005 एग्जिस्ट करता है। उस एक्ट के तहत ना अगर कोई भी डिफेक्टिव प्रोडक्ट है ना तो उसकी लाइबिलिटी मैन्युफैक्चरर बेयर करेगा अंडर सेक्शन 4। और उस प्रोडक्ट की वजह से कभी कोई भी प्रॉक्सिमेट डैमेज अगर कॉज हुआ है एट टू द अल्टीमेट यूज़र, ठीक है, एक कंज्यूमर को जो कि अल्टीमेट यूज़र होता है एक प्रोडक्ट का, उसको कोई भी अगर प्रॉक्सिमेट डैमेज मतलब कोई रीज़नेबल डैमेज उस प्रोडक्ट के रीज़नेबल यूज़ से होगा। तो फॉर एग्जांपल जिस तरह इन्होंने कहा कि इनको बॉटल हिलाई है तो इन्होंने फ्रीज़र में रखी और निकाली तो फट गई। अब ये पागलों की तरह उसको हिलाते जाएँ बट दैट वुड नॉट बी द रीज़नेबल यूज़ ऑफ दी सोडा बॉटल। बेसिकली प्रॉक्सिमेट यूज़ यही, आप आराम से फ्रीज़र में रखो, आराम से निकाल लो, लेकिन ये फ्रीज़र में रखने से भी फट जाती है बेसिकली। तो अगर कोई ऐसा कॉज हुआ है जैसा इन्होंने बताया है तो जो मैन्युफैक्चरर है वो सारी की सारी लाइबिलिटीज़ बेयर करेगा इनके नुकसान की, और इनके नुकसान का ज़िम्मेदार होगा कंज्यूमर कोर्ट के फैसले के मुताबिक। और तो इस तरह है कि सेक्शन 4 सब सेक्शन 2 है, उसमें डेफिनेशन दे दी हुई है कि प्रोडक्ट डिफेक्टिव कब होता है। और 4(2)(c बताता है प्रोडक्ट डिफेक्टिव एक उस सूरत में भी होता है जब वो प्रोडक्ट थोड़ा सा डेंजरस हो या कोई उसका ऐसा करेक्टरिस्टिक हो इस तरह यूज़ करने से कोई हार्मफुल इफेक्ट होता हो और उस प्रोडक्ट में कोई एडिक्वेट वार्निंग ना दी गई हो कि इसको इस तरह यूज़ करने से इसका ये नुकसान हो जाता है। फॉर एग्जांपल जैसा आपको पता होगा सेल्स के ऊपर लिखा होता है जो बैटरीज होती हैं कि इनको डंप करने से नुकसान हो सकता है, आग लग सकती है। स्प्रे बॉटल्स पे लिखा होता है कि इनको अगर आप डंप करोगे तो इनको आग लग सकती है। इसी तरह अगर कोई सोडा की बॉटल है उसके ये वाले हार्मफुल कॉन्सिक्वेंसेज हैं तो उसके ऊपर अकॉर्डिंग टू दिस सेक्शन ऑफ पंजाब कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2005 उसके ऊपर लिखा होना चाहिए कि इसके ये हार्मफुल इफेक्ट्स। अगर नहीं लिखा हुआ तो मैन्युफैक्चरर कंपनी लायबल है जी जितना भी बिल्कुल डैमेज होगा। जी बिल्कुल मैन्युफैक्चरर लायबल है। और ये प्रोडक्ट डिफेक्टिव है, डिफेक्टिव प्रोडक्ट की डेफिनेशन में आता है और सेक्शन 4 की प्रोविजंस अट्रैक्ट होती। अच्छा, ये तो डिफेक्टिव प्रोडक्ट हो गया। एक सोडा की बोतल थी, उन्होंने वो शेक की और फट गई। लेकिन मेरे ख्याल से बहुत सारी सेलफोन कंपनीज हैं पाकिस्तान में जिनके बैटरीज जो हैं वो एक्सप्लोड हो जाती हैं और लोगों को मेरे ख्याल से इसकी अवेयरनेस नहीं है। वो कंपेन में ये बोल रहे होते हैं कि प्लीज़ जो बैटरी है उसको ओवर चार्ज ना करें, उसको हीट से दूर रखें। लेकिन मेरे ख्याल से किसी को ये नहीं पता कि अगर बैटरी फट गई है या एक्सप्लोर हो गई है उसकी रेमेडीज इस कंज्यूमर एक्ट से ले सकते हैं। जी बिल्कुल, अगर प्रोडक्ट डिफेक्टिव है अकॉर्डिंग टू सेक्शन 4 में जो डेफिनेशन दी गई है तो ऑब्वियसली इसकी प्रोविजंस अट्रैक्ट होंगी और जो रेमेडी है वो आप क्लेम कर सकते हैं। इट मीन्स कि अगर कोई भी प्रोडक्ट जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है वो एक्सप्लोर होता है या वो इस तरह का कोई डैमेज देता है then any person can claim the damage from court according to this consumer act। जी और बिल्कुल, बहुत सारे लोगों को मेरे ख्याल से इस एक्ट का नहीं पता। जी बिल्कुल पता है, लेकिन इसकी अंदर की गहराइयों का नहीं पता बेसिकली। तो यहाँ पे जैसे आपने कहा डिफेक्टिव प्रोडक्ट की 4 डेफिनेशंस हैं। 4 अगर हालतें होंगी तो वो प्रोडक्ट डिफेक्टिव कहलाया जाएगा। पहला, अगर वो कंस्ट्रक्शन या कॉम्पोजिशन में डिफेक्टिव है,
یا اگر وہ ڈیزائن میں ڈیفیکٹیو ہے. ڈیزائن میں وہ ڈیفیکٹیو کب ہوگا؟ جب جو اس کا مینوفیکچرر ہے اس نے اپنے جو ڈیزائن تھا, اسپیسیفائڈ ڈیزائن تھا, اپنی جو مینوفیکچرر بک تھی اس کے ڈیزائنز میں سے ڈیویشن کی ہے, مٹیریل ڈیویشن, جو ڈیزائن بتایا تھا اس کے مطابق پروڈکٹ نہیں بنایا. یا پھر اگر کوئی ایسا پروڈکٹ ہے جس کی وارننگ دینا ضروری تھی اور اس کی وارننگ نہیں دی. یا چوتھی کنڈیشن ایسی ہے کہ آپ کا جو پروڈکٹ ہے وہ ایکسپریس وارنٹی کو کنفرم نہیں کر رہا. اگر یہ چاروں چیزوں میں سے کوئی ایک چیز اویلیبل ہے یا ہوتی ہے تو آپ کا پروڈکٹ ڈیفیکٹیو ہے اور آپ کنزیومر کورٹ سے رجوع کر کے اپنا ایڈیکویٹ ریلیف لے سکتے ہو اس پروڈکٹ کے لیے جس کی آپ نے پرائس پے کی ہے. کیونکہ یہ بات آتی ہے کنزیومر کانٹریکٹ کی کہ آپ نے پیسے دیے, انہوں نے آپ کو پروڈکٹ دیا, تو یو شوڈ گیٹ دا ویلیو آف یور منی. اگر آپ کو ایسا پروڈکٹ مل رہا ہے جو ایڈیکویٹ نہیں ہے آپ کے منی کے ایکول, یا پھر جو آپ کی اسٹینڈرڈ کے مطابق نہیں ہے, جو کہ خراب ہے, جس میں یہ پرابلمز ہے, تو آپ اس مینوفیکچرر سے پیسے واپس لینے کے حقدار ہو. اور اگر اس نے کوئی ایسا نقصان کیا ہے تو وہ بھی آپ واپس لینے کے حقدار ہو. اچھا, اس کا پروسیس کیا ہوگا کورٹ میں؟ کنزیومر کورٹ میرے خیال سے لاہور میں موجود ہے. اگر ہم لاہور کی بات کریں تو میرے خیال سے سینٹرل کورٹ جو ہیں ہماری, وہاں پہ کنزیومر کورٹ موجود ہیں. اگر وہاں پہ کوئی انسان کے ساتھ, کسی شخص کے ساتھ یہ واقعہ پیش آ جاتا ہے اور وہ کلیم کرنا چاہتا ہے اپنے منی, اس کا سب سے پہلا پروسیس کیا ہوگا, وہ کیسے کرے گا؟ سیکشن 24 ہے اسی ایکٹ کا, اس نے ہمیں پروسیس بھی بتا دیا ہوگا کہ کس طرح کلیم فائل ہوگا. تو سب سے پہلے جو انہوں نے جیسے بتایا کہ ان کے ساتھ سوڈا باٹل کا ہوا ہے, تو ان کو ہی ہیز ٹو میک شیور کہ جو ان کا نقصان ہے ان کو 1 مہینے کے اندر اندر, جو 30 دن ہے اس کے اندر اندر یہ کنزیومر کورٹ میں اپنا کیس فائل کرے. لیکن فائل کرنے سے پہلے, کورٹ میں کیس فائل کرنے سے پہلے ایک پری ریکویزٹ ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ مینوفیکچرر کو نوٹس دو, آپ اس کو اطلاع لیگل نوٹس جسے ہم نارملی بولتے ہیں. بالکل لیگل نوٹس, آپ ریٹن نوٹس دو اور اس کو بتاؤ کہ آپ کی پروڈکٹ سے مجھے یہ نقصان ہوا ہے, آپ مجھے یہ نقصان بھر دو. اگر آپ اس نقصان کی تلافی کر رہے ہو ٹھیک ہے, اگر وہ کر دیتا ہے تو پھر اٹس فری سیٹلمنٹ. لیکن اگر وہ نہیں کرتا یا 15 دن کے اندر اندر وہ جواب نہیں دیتا, پھر آپ عدالت سے رجوع کر سکتے ہو اور عدالت میں اپنا کلیم لے کے جا سکتے ہو بغیر لیگل نوٹس کے. آپ عدالت سے رجوع تو آبویسلی ہر کیس میں جانے سے پہلے یہ ڈاکومنٹیشنز ہوتی ہے, کچھ وہ آپ کو کرنی ہوتی ہے, اس کے بغیر جو ہے آپ کا کیس جو ہے وہ بہت ویک ہو جاتا ہے, اور جو جج ہوتا ہے آپ کا آبویسلی ڈیسیشن جو ہوگا وہ آپ کے اگینسٹ آ جائے گا. آپ کو ایک اور بات بتاتی ہوں, چلو اس کی جو لمیٹیشن پیریڈ ہے نا وہ 30 ڈیز ہے. 30 ڈیز کے بعد آپ کیس فائل نہیں کر سکتے کنزیومر کورٹ میں. لیکن اس کی ایکسیپشن ہے, اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ کورٹ کو سیٹسفائی کر دو کہ لمیٹیشن پیریڈ کے بعد کیوں فائل کیا ہے, اور زیادہ سے زیادہ میکسیمم ڈیلے اگر 60 ڈیز, اگر 60 دن کے بعد ہے, پھر تو کوئی چانس ہی نہیں ہے نا کہ کورٹ آپ کا کیس سنے. لیکن اگر 60 دن کے اندر اندر آپ کیس فائل کر دیتے ہو اور آپ کورٹ کو سیٹسفائی کر دیتے ہو جو 30 دن کے بعد 60 دن کے اندر جو ڈیلے ہوا ہے وہ کیوں ہوا ہے, ریزنیبل گراؤنڈس تھے, تو کورٹ مائٹ ہیئر یور کیس اور آپ کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے. اور آپ کو اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور بات بتاتی چلوں, وہ یہ ہے کہ یہاں پہ یونیورسل ریمیڈی کا کانسیپٹ ہے. یہاں پہ بہت زیادہ ریمیڈیز ہیں جو کورٹ گرانٹ کر سکتی ہے ان کو. بیسیکلی کورٹ اس پہ جو ان کا لاس ہوا ہے, سب سے بڑا جو لاس ہوا ہے وہ منی کا لاس ہوا ہے, کہ جو انہوں نے سوڈا کی بوٹل تھی اس کا نقصان ہوا ہے, انہوں نے کسی اور پرپز کے لی تھی, وہ ضائع چلی گئی, اس کے پیسے مینوفیکچرر دے گا. ان کے ہاتھ کا جو نقصان ہوا ہے, جو بھی ریزنیبل لاس ہوا ہے, ان کے ہاتھ کا اگر کوئی ایسا ڈاکٹر کا خرچہ ہے وہ دے گی. یا اگر خدا نہ خواستہ کوئی ہاتھ میں نقصان ہوا ہے, ہاتھ ایمپیٹیٹ ہو گیا یا کوئی ہاتھ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے یا کوئی ایسا, تو اس کا جو ڈیمیج ہوگا, جو بھی کیلکولیٹڈ ڈیمیج ہوگا وہ دے گی. اور سب سے بڑی بات انہوں نے کہا کہ کپڑے خراب ہو گئے ہیں, تو کپڑوں کا بھی ڈیمیج دینے کے لیے مینوفیکچرر لائبل ہے. کورٹ اگر اس چیز پہ سیٹسفائی ہوتی ہے تو ان کا جو وکیل کا خرچہ ہے وہ بھی عدالت ایٹ دا اینڈ آف دا ہیئرنگ, ایٹ دا اینڈ آف دا ڈیسیژن دے گی کہ وکیل کا خرچہ دونوں پارٹیز کا بھی مینوفیکچرر ہی اٹھائے. یہ ساری ریمیڈیز ہیں. تھینک یو سو مچ مس. جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا, اکارڈنگ ٹو کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ آپ کے پاس اس وقت بہت ساری ریمیڈیز اویلیبل ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات پروگرام اینڈ کرنے سے پہلے بتا دوں, جب بھی آپ کوئی پروڈکٹ بائی کرتے ہیں لازمی اس کی سلپ لیں فار دا پرپز آف پروف. اٹ از ویری امپارٹنٹ کہ آپ نے وہ چیز اس دکان سے خریدی ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے, کیونکہ اگر آپ کیس اس کے بغیر فائل کریں گے اس کی کوئی اسٹینڈنگ نہیں ہوگی. تھینک یو سو مچ. اسٹے ود اس فار مور انفارمیشن اینڈ لاس.